बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने प्रोग्राम पैगाम मोहब्बत में एक दफ़ा फिर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। मेरी आज की वीडियो उन पुरानी वीडियोस का तसलसल है जिसमें मैंने गुड पेरेंटिंग या नौजवान औलाद की अच्छी तरबियत के हवाले से आपके साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत पे मैं बात कर रहा हूँ। आज का जो मेरी वीडियो का मौजू है तो वो एक बहुत ही अहम मौजू है और उस पे हमने ज़रा संजीदगी के साथ उसे सुनना भी होगा और उस पे अमल भी करना होगा। तो मेरा आज का मौजू जो है वो है कैरियर प्लानिंग, यानी अपने जो बच्चे हैं हमारे वो अपनी उनकी जो कैरियर प्लानिंग है यानी मुस्तकबिल के बारे में उनकी जो मनसूबाबंदी है उसको हम बेहतर तरीके से उसका फैसला कैसे कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में जो सबसे पहला स्टेप जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि हमें इस अहम मौजू पर अपने बच्चों को ऑन बोर्ड लेना होगा, यानी पूरी आराम के साथ पूरी तसल्ली के साथ हमें अपने बच्चों को अपने साथ बिठाना होगा। हमने उनसे पूछना होगा, उनके इरादे पूछने होंगे, उनके शौक़ पूछने होंगे और उसके हवाले से फिर हम अपने फैसले करने होंगे। अगर हम बच्चों को अपने इन अहम मामलात में अपने साथ शामिल ना करें, उनके ख़यालात ना सुनें, हम अपनी बात उन तक ना पहुँचाएं, तो जब हम आपस में इस चीज़ को डिस्कस नहीं करेंगे तो हमारा बच्चा फिर मोबाइल पे इश्यूज़ को डिस्कस करेगा और फिर मोबाइल जो भी मशवरा हमारे बच्चों को दे देगा तो उसकी ज़िम्मेदारी या उसका जो नतीजा निकलेगा अच्छा या बुरा उसकी ज़िम्मेदारी फिर हम दोनों पर आयद होती है। तो पहली बात जो ज़रूरी मैं कहना चाहता हूँ कि हम अपने बच्चों के साथ इस सिलसिले में खुले दिल के साथ, खुले अल्फाज के साथ और पूरी आज़ादी और जमहूरी अंदाज में हमने इस मामले का एक फ़ैसला मिलकर करना होगा। अब कैरियर प्लानिंग के हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ। कैरियर प्लानिंग इंग्लिश का लफ्ज़ है, लेकिन उर्दू में जब हम इसको ये कहेंगे तो हम ये कहते हैं कि हमारा जो एक बच्चा जो अभी मैट्रिक या एफएससी करके आगे जाने का फैसला कर रहा है तो अपने मुस्तकबिल के बारे में क्या इरादे रखता है, उसका मंसूबा क्या है, तो इसको कहते हैं कैरियर प्लानिंग। तो इस सिलसिले में मैं वालिदैन को भी और बच्चों को भी ये मशवरा दूंगा कि आप जब भी किसी अपने लिए ज़िंदगी के किसी गोल का फैसला करें, मसलन कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में जाना चाहता है, कोई बिजनेस करना चाहता है, तो ये सारे मामलात जो हैं और इसके बारे में एक बच्चा जो अपने लिए प्लानिंग करता है उसको हम कैरियर प्लानिंग कहते हैं। कैरियर प्लानिंग में हमें ये बात सोचना होगी, एक तो ये बात मैं ज़रूर आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि ज़रा इस आदत को छोड़ दें कि हर एक बच्चे ने डॉक्टर और इंजीनियर बनना है। अगर हम अपने हर एक बच्चे को डॉक्टर और इंजीनियर बनाना चाहते हैं तो फिर हम अल्लाह ताला का जो निज़ाम है, अल्लाह ताला ने कायनात को जिस मकसद के तहत बनाया है और जिस मकसद के तहत वो कायनात को चलाना चाहता है, तो अल्लाह हमें माफ़ करे, इसका मतलब है कि हम उस अल्लाह की प्लानिंग का साथ नहीं दे रहे हैं, क्योंकि दुनिया में सिर्फ डॉक्टर और इंजीनियर ही नहीं है जो दुनिया का निज़ाम चलाते हैं। दुनिया का निज़ाम डॉक्टरों ने भी चलाना है, इंजीनियर्स ने भी चलाना है, लीडर्स ने भी चलाना है, बिजनेसमैन ने भी चलाना है, सियासतदानों ने भी चलाना है। तो अल्लाह ताला ने हर एक इंसान के अंदर कुछ अपनी सलाहियतें रखी हुई हैं और जब हम उनकी इन सलाहियतों को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो इस कायनात के सिलसिले में अल्लाह ताला का जो एजेंडा है और अल्लाह ताला इस कायनात का निज़ाम जिस पुरअमन तरीके से चलाना चाहता है, हम अल्लाह ताला की रज़ा का हिस्सा बन जाएंगे और उससे हमारे मामलात में भी बरकत होगी और हमारे लिए ज़िंदगी में स्ट्रगल में जदोजहद में आसानियाँ भी हमारे लिए रहेगी। तो ये बात जो ज़रूरी मैं आपसे कहना चाहता था, एक तो ये बात है कि हमारी जो पुरानी भेड़ चाल है उनको अभी हमें छोड़ देना चाहिए और अपने अंदर नए ख़यालात, नई चीज़ें, नए जज़्बात, नए अज़ाइम हमारे दरमियान होने चाहिए। दूसरी बात ये है कि जब भी हम हमारा बच्चा कोई फ़ैसला करता है तो उस फ़ैसले के सिलसिले में हम उनसे
بات کریں، انہیں کہیں، ان سے پوچھیں اپنے بچے سے کہ آپ کا بیٹے شوق کیا ہے، آپ کیا بننا چاہتے ہیں، آپ پائلٹ بننا چاہتے ہیں، آپ فائٹر بننا چاہتے ہیں، آپ بزنس مین بننا چاہتے ہیں۔ اپنے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنے مالی معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنے انفرادی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور پھر جب بچہ اپنی رائے ہمیں دے دیتا ہے تو اس پہ ہم بڑے تحمل کے ساتھ اور بڑے احتیاط کے ساتھ ہم اس پہ بحث کریں کہ بیٹے یہ چیزیں تو آپ بن سکتے ہیں ان حالات میں، لیکن فلانا آپ کا جو ارادہ ہے، جو فلانا آپ کا شوق ہے، میری معاملات ایسے ہیں، میری مالی حالت اس طرح ہے کہ اس میں آپ کا ساتھ نہ دے سکوں۔ جب ہم اس طریقے سے ایک درمیانی راہ کا انتخاب کریں گے تو ہمارا ایک متفقہ فیصلہ ہوگا، اور اس متفقہ فیصلے کے بعد ہم ایک اچھا فیصلہ کر سکیں گے اپنے بچے کے مستقبل کے سلسلے میں۔ ایک عام بات جو میں آپ لوگوں کو اور کہنا چاہتا ہوں کہ بچے کو پوری آزادی دیں کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کرے، اور اس رائے کے اظہار کے حوالے سے آپ اس کو دیکھیں کہ اس کا شوق کیا ہے اور اس کے اندر صلاحیت کیا ہے۔ کبھی کبھی یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے مل رہی ہوتی ہیں، کبھی کبھی ایک دوسرے سے اپوزٹ سائڈ پہ جا رہی ہوتی ہیں۔ مثلاً بچے کا اگر شوق ہے کہ وہ جو ہے وہ کمرشل پائلٹ بننا چاہتا ہے، لیکن ایک غریب کا بچہ کس طرح بنے گا، کیونکہ کمرشل پائلٹ کی ٹریننگ پہ جو ہے وہ ہزاروں اور لاکھوں روپے خرچ آتا ہے۔ تو بڑے آرام سے کہا جا سکتا ہے کہ بیٹے آپ کا شوق تو بجا، لیکن میرے اپنے معاملات اور میری مالی حالت اس کی اجازت نہیں دے رہی۔ تو شوق کو مد نظر رکھیں، لیکن اس شوق کو اپنے لیے پیدا کریں جن کو ہم اپنی زندگی میں میٹریلائز کرنے کے اور ان کو صحیح خطوط پر اور ان کو حاصل کرنے کے قابل بھی ہوں۔ اس کے علاوہ جب بچہ آپ سے کہتا ہے کہ میں فلاں چیز بننا چاہتا ہوں، تو یہ ایک اس بچے کے اندر کے دل کی ایک آواز بھی ہوتی ہے، اس کے دماغ کی ایک آواز بھی ہوتی ہے، اور یہ آواز اس لیے ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کو اور اس کے دماغ کو ایک خاص مقصد کے لیے بنایا ہوتا ہے۔ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا ہے، جب وہ اس مقصد کے حصول کے لیے آگے چلتا رہے گا تو اس کا ذہن بھی صحیح طریقے سے کام کرے گا، اس کا دل بھی صحیح طریقے سے کام کرے گا، وہ اس جدوجہد میں خوش بھی ہوگا اور وہ اس سلسلے میں کامیاب بھی ہوگا۔ لیکن اگر ہم اس کو اس راہ پہ ڈالیں گے جو نہ اس کے اندر صلاحیت ہے، جو نہ اس کا شوق ہے، تو پھر ہماری کامیابی کے چانسز، امکانات بہت زیادہ کم رہ جاتے ہیں۔ تو اس لیے میں یہ بات آخر میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ میرا یہ مشاہدہ ہے، اور 25 سال سے میں جو والدین اور بچوں کے درمیان معاملات کو دیکھ رہا ہوں، میرا یہ مشاہدہ ہے کہ جس بچے کو بھی والدین اس کی مرضی کے خلاف کسی ایک پروفیشن میں ڈال دیتے ہیں، کوئی ایک گول میں اس کو ڈال دیتے ہیں جو اس کی مرضی بھی نہیں ہوتی ہے اور اس کا شوق بھی نہیں ہوتا ہے، تو اس کے نتیجے میں وہ بچہ اپنے کیریئر کے درمیان ہی میں یا اس کیریئر کو چھوڑ دیتا ہے، یا اگر اس کیریئر کو مکمل بھی کرتا ہے تو پوری زندگی وہ اس کے ساتھ آسانی سے نبھا نہیں سکتا ہے۔ تو ہم نے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے معاملات کو، بچے کے شوق کو، اس کی صلاحیتوں کو، اپنے شوق کو اور اپنے مالی معاملات اور موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے مل کر ایک فیصلہ کرنا ہوگا۔ جب ہم کسی عقلی بنیاد پر، امکانات کی بنیاد پر اس قسم کا فیصلہ کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے فیصلے میں برکت بھی رہے گی، ہمارے بچے بھی خوش ہوں گے، وہ محنت بھی کرتے رہیں گے، وہ جدوجہد بھی کرتے رہیں گے، اور وہ تھکیں گے بھی نہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے سفر کے راستوں کو محفوظ رکھے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو کامیاب کرے اور آپ کے گھر خوشحال اور آباد رہے۔